मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर के दो बेटे मलक ज़ाहद खोखर और मलक लतीफ़ खोखर थे, जो खोखर पिंड शादबाग लाहौर के करीबी इलाका खोखर रोड के रहायशी थे। ये ज़मींदार और कारोबारी घराना है। मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर सियासी असर और रसूख वाले इंसान थे, जिनके ताल्लुकात अपने वक्त के मिनिस्टर्स से थे। इसके अलावा इनके दोस्तों में लाहौर के बड़े दुश्मनदार भी शामिल थे। मलक कामरान यूसुफ जो एएसपी पुलिस सेलेक्ट हुए थे, फिर एआईजी होकर ट्रैफिक हादसे में शहीद हुए, उनकी वजह से भी इस खानदान का काफ़ी नाम था। मलक ज़ाहद खोखर की दुश्मनी 3 ग्रुपों से थी, जिनमें पठान ग्रुप, भिंडर ग्रुप और बाट ग्रुप थे। खोखरों का डेरा बंद रोड शादबाग लाहौर के करीबी इलाका खोखर रोड पर वाक़या खोखर पिंड में है, जबकि सियासत में भी इनका अमल दखल है। पहला इलेक्शन मलक ज़ाहद ने कौंसलर का जीता, जिसमें इनका इंतखाबी निशान ट्रैक्टर था। इनकी पहली दुश्मनी बदामी बाग लाहौर के पठान ग्रुप के पेशा खान से थी। मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर और पेशा खान पहले दोस्त थे। किसी मुकदमे में पेशा खान जेल में था। मलक ज़ाहद खोखर के वालिद मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर ने पेशा खान को अपने असर और रसूख की बिना पर जेल से निकलवा लिया, जबकि पेशा खान मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर के साथ ही रहता था। पेशा खान लाहौर का बहुत बड़ा नाजायज़ फरोश बताया जाता था, जिसके बारे में ये कहा जाता था कि अगर कोई भी पुलिस वाला इसके इलाके में किसी से मंशियात पकड़ता था तो उस बंदे को ये कहा जाता था कि वो पुलिस को कहे कि ये मंशियात पेशा खान से ली है। पेशा खान का नाम सुनकर पुलिस बंदे को छोड़ देती थी। जाहिर है पुलिस पेशा खान से मंथली लेती होगी। मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर का साला मलक नवाज़, आरफ वगैरह इसको मना करते थे, जिसकी वजह से पेशा खान के कज़न जूना पठान और कुछ और लोगों से इनकी मुंहमारी हो गई, जिससे झगड़ा बढ़ गया और उन्होंने मलक ज़ाहद खोखर के बंद रोड लाहौर के डेरा पर आकर फायरिंग कर दी, जिसमें मलक ज़ाहद खोखर के मामू कत्ल हो गए। इस कत्ल की एफआईआर पेशा खान के साथ और लोगों पर भी दर्ज हुई। पेशा खान इश्तिहारी हो गया। मुखबरी के नतीजे में मलक ज़ाहद खोखर ही पेशा खान को गिरफ्तार करवाता है, जिसके बाद पेशा खान जेल चला जाता है। इस मुकदमा की पैरवी मलक ज़ाहद खोखर, मलक लतीफ़ खोखर और मलक नवाज़ जो इनके मामू हैं वो कर रहे थे। ये मुकदमा चलता रहा। इसी दौरान दूसरा ग्रुप जो बाट था वो मलक ज़ाहद खोखर के वालिद मलक फ़तेह मोहम्मद खोखर को ज़मीन के तनाज़ा में कत्ल कर देते हैं, जबकि मलक ज़ाहद खोखर और मलक लतीफ़ की पेशा खान ग्रुप से फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें तकरीबन 12 अफराद ज़ख्मी हुए, जिससे इन पर भी पर्चा दर्ज हुआ और ये लोग भी जेल चले गए, जिसके कुछ अरसा बाद ये जेल से ज़मानत पर रहा हुए, जबकि दुश्मनी चलती रही। इसके कुछ दिन बाद मलक ज़ाहद खोखर ने पेशा खान के कज़न जूना पठान को कत्ल कर दिया, जबकि मलक लतीफ़ खोखर, मलक नवाज़ और ख़ानदान के दूसरे अफराद उम्रा करने चले गए। जबकि पहले कत्ल के केस में पेशा खान को सज़ाए मौत हो गई। इस कत्ल केस की सुलह कराने बहुत नामवर लोग मलक ज़ाहद खोखर के डेरे पर आते रहे, जिनमें टीपू ट्रका वाला, मुनव्वर मंज और ज़िया शाहिद वगैरह शामिल थे। लेकिन मलक नवाज़, मलक ज़ाहद खोखर और मलक लतीफ़ खोखर ने कहा कि हमने अपने मामू का खून नहीं बेचना, जबकि पेशा खान ग्रुप की तरफ से इनको मुख्तलिफ पेशकश भी की गई थीं, जिनको उन्होंने इनकार कर दिया। बिला आखिर पेशा खान को सज़ाए मौत दे दी गई। तीसरी दुश्मनी इनकी भिंडर ग्रुप से थी, जिसकी वजह सियासत थी। मलक ज़ाहद खोखर कौंसलर का इलेक्शन ट्रैक्टर के निशान पर जीत चुके थे, जबकि आरफ भिंडर उस वक्त अभी सियासत में नहीं आए थे।
اس کے بعد وہ بھی آہستہ آہستہ سیاست میں آنے لگے، جبکہ وہ بہت اعلیٰ وکیل تھے اور اچھے انسان تھے۔ جبکہ ملک زاہد کھوکھر اور ملک لطیف کھوکھر عارف بھنڈر کے تعلق والے تھے، کیونکہ یہ ایک ہی گاؤں کے رہنے والے تھے۔ ناظم اور نائب ناظم کے الیکشن ہوئے، جس میں ملک لطیف کھوکھر آزاد امیدوار کھڑے ہوئے اور الیکشن جیت گئے اور نون لیگ کو سپورٹ کیا۔ کاف لیگ کی حکومت میں پھر ناظم اور نائب ناظم کے الیکشن ہوئے، جس میں پھر ملک زاہد کھوکھر اور ملک نواز الیکشن میں کھڑے ہوئے، جبکہ عارف بھنڈر بھی الیکشن میں کھڑے ہوئے۔ الیکشن میں ہوا ایسی چلی جس سے ایسا لگتا تھا کہ ملک برادران الیکشن جیت گئے ہیں، لیکن اس الیکشن کا رزلٹ عارف بھنڈر نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے رکوا دیا، جس سے ایک قسم کا الیکشن ملتوی ہو گیا۔ باقی یونین کونسلز کا رزلٹ آ گیا، جبکہ اس یونین کونسل کا رزلٹ نہیں آیا۔ پھر اس یونین کونسل کا دوبارہ الیکشن ہوا۔ الیکشن میں کھوکھر گروپ کا بیلٹ پیپر میں انتخابی نشان ہی نہیں آیا۔ الیکشن کے دوران ملک زاہد کھوکھر تمام پولنگ اسٹیشنز پر گیا، جہاں پر وہ بیلٹ پیپر چیک کرتا رہا، جس پر ان کا انتخابی نشان نہیں ہوتا تھا۔ اس دوران ملک زاہد کی پولنگ آفیسر سے تلخ کلامی ہوئی، جس پر ملک زاہد کھوکھر نے اس کے منہ پر تھپڑ مار دیے۔ اس کا پرچہ بھی ملک زاہد کھوکھر پر درج ہوا اور الیکشن ملتوی ہو گیا۔ یہ معاملات چلتے رہتے ہیں۔ پھر ملک زاہد عدالت کے اندر عارف بھنڈر کی ٹانگوں میں گولیاں مار دیتا ہے۔ صرف زخمی کرنا مقصد تھا، مارنے کی نیت نہیں تھی۔ عارف بھنڈر ملک زاہد کھوکھر اور ان کے ساتھیوں پر ایک اور پرچہ درج کرا دیتا ہے، جس میں اس کو ٹانگوں پر گولیاں لگی تھیں۔ پھر لاہور کے معززین نے دونوں فریقین کو صلح کا کہا۔ عارف بھنڈر صلح کرنا چاہتا تھا، مگر اس کے کچھ لوگوں نے اسے ایسا نہیں کرنے دیا۔ مجبوراً عارف بھنڈر کو تمام معاملات آگے لے کر چلنے پڑے۔ عارف بھنڈر کے کچھ عزیز یہ دشمنی نہیں چاہتے تھے اور ملک زاہد کو فون کرتے۔ ملک زاہد بھی یہ دشمنی نہیں چاہتا تھا، جبکہ عارف بھنڈر صلح کے لیے مجبوراً نہیں مانتا تھا، جس سے دشمنی چلتی رہی۔ ملک زاہد کھوکھر کے تعلقات ٹیپو ٹرکاں والے مبین بٹ اور لاہور کے نامور لوگوں سے بن چکے تھے۔ ملک زاہد کھوکھر عارف بھنڈر پر گنگا رام ہسپتال کے سامنے صبح 7 بجے کے قریب، جب عارف بھنڈر عدالت جا رہا تھا، بہت شدید قاتلانہ حملہ کیا، جس میں 5 پولیس والوں سمیت جو اس کے اسکواڈ میں گن مین تھے، عارف بھنڈر کا ایک بھائی ٹی ایم او، ایک کزن اور عارف بھنڈر کا بھانجا موقع پر قتل ہو گئے۔ لاہور جو صوبائی دارالحکومت ہے، 9 قتلوں کے وقوع سے ہل گیا تھا۔ ملک زاہد کھوکھر ان کو قتل کر کے نکل گیا۔ پھر کنفرم کرنے واپس آیا تو اپنے ہی ساتھی جوجی نے ملک زاہد کھوکھر کو قتل کر دیا۔ اس قاتلانہ حملے میں ملک زاہد کھوکھر، عثمان چمکیلی، چھوٹا زاہد اور جوجی وغیرہ شامل تھے۔ اس کے بعد یہ تمام لوگ پکڑے گئے۔ چھوٹا زاہد، جس کی دشمنی پہلے ہی اپنے چچا زاد بھائیوں سے چل رہی تھی، اس پر پہلے بھی مقدمات درج تھے، اس کو 35 دفعہ سزائے موت اور 35 لاکھ روپے جرمانہ ہوا۔ عثمان چمکیلی کو بھی یہ سزا ہوئی۔ ملک نور، جو 109 مشورے میں تھا اور 21ویں گریڈ کا سرکاری آفیسر تھا، اس کو بھی سزائے موت ہوئی۔ ملک نواز